औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरानिक वज़ाइफ चैनल की जानिब से हाफिज़ा नबीला ताहिर आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे चैनल की वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियोस को चैनल पर ही मुकम्मल देखें। वीडियोस को लाइक भी करें और शेयर भी ज़रूर करें। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। आज का वजीफ़ा है या हाकिमू। या हाकिमू बहुत आसान है। इसका मतलब है इंसाफ करने वाला, मखलूक़ात पर हाकिम, और ये इसमें जमाली है। इसके आदाद 68 हैं। अब देखें, हाकिम का मतलब होता है हुकूमत करने वाला। अल्लाह पाक के सिफाती नाम का मतलब ये है कि उस खुदाए वाहिद की हुकूमत और उसका हुक्म अज़ल से पहले से है और अबद के बाद तक रहेगा। इंसान जो हाकिम होते हैं उनकी हुकूमत आर्जी होती है। उनके इक़्तिदार के साथ ही उनका हुक्म और हुकूमत भी ख़त्म हो जाते हैं। तो वो रब्बे करीम ऐसा हाकिम है, ऐसा आदिल है, ऐसा इंसाफ करने वाला है, जिसकी अज़ल से अबद तक हुकूमत है, जिसका हुक्म हर शय, कायनात का ज़र्रा ज़र्रा, जिन्नो इंस, शजर हजर, हर एक उसके हुक्म की तामील करता है। इसके बगैर और कोई चारा नहीं। इस इसमें मुबारक को पढ़ने वाले पर अल्लाह पाक अपना ख़ास करम फरमाता है और इस इसमें पाक के विर्द के सदके उसके लफ्ज़ों की तासीर के असरात उसके इर्द गिर्द मौजूद लोगों पर, अशिया पर और माहौल पर मुरतब होना शुरू हो जाते हैं। और ये बात ज़हन में रखें कि जब कोई इंसान इसका ज़िक्र करता है तो एक ख़ास रेडिएशंस उसके लफ्ज़ों से और उसके वजूद से निकलती हैं। शर्त यह है कि बावजूद इसको पढ़ना है और नेक नीयत के साथ पढ़ना है। बदनीयती के साथ पढ़ेंगे तो फ़ायदे की बजाय नुकसान होगा। तो इसका सबसे पहला फ़ायदा जो है वो ये कि अगर कोई आदमी जायज़ तौर पर हसूल इक़्तिदार चाहता है, मखलूक की खिदमत के एतबार से अच्छाई की खातिर, तो उसको चाहिए कि 340 मरतबा इस इसमें पाक को अव्वल व आखिर 7 मरतबा दरूद पाक के साथ पढ़े और ये अमल अपने मामूल का हिस्सा बना ले। तो इंशाअल्लाह जो इक़्तिदार चाहता है वो इसे मिल जाएगा। इसी तरह इलेक्शन में लोग लड़ते हैं कामयाबी के लिए, तो बड़ा मुजर्रब नुस्खा है कि जब कोई इलेक्शन के लिए, चाहे किसी तरह का भी इलेक्शन हो, लेकिन ये जहन में रखें कि या अल्लाह, अगर तू मुझे कामयाब करेगा तो मैं तेरी मखलूक की खिदमत की हत्तुल इम्कान कोशिश करूँगा। तो इसके लिए 313 मरतबा इस इसमें पाक को अव्वल व आखिर 7 मरतबा दरूद पाक के साथ पढ़े। इलेक्शन से एक हफ्ता पहले बावज़ू होकर पढ़ना शुरू करें और फिर रोज़ाना इसका मामूल बना लें। बाद नमाज फजर इसका वजीफ़ा करें। इंशाअल्लाह इस इलेक्शन में इसकी कामयाबी यकीनी होगी। और जब वो कामयाब हो जाए तो फिर 2 नफल शुक्राने के बारगाह इलाही में अदा करें और नफल अदा करने के बाद सजदे ही की हालत में 41 मरतबा इस इसमें पाक को पढ़कर अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें, तो इसे बेपनाह फ़ायदे हासिल होंगे। अब अगर कोई आदमी है, इसे इक़्तिदार छोटी सतह का मिले, बड़ी सतह का, सूबाई सतह का या अस्करी सतह का इक़्तिदार मिले, और अब इसे डर है कि इक़्तिदार मेरा छिन न जाए, तो इसको कायम रखने के लिए 11 मरतबा अव्वल व आखिर दरूद पाक पढ़कर 1100 मरतबा रोज़ाना बाद नमाज इशा इस इसमें पाक का विर्द अपना मामूल बना ले। और कोई वक्त ज़्यादा नहीं लगता। इंशाअल्लाह ताला इसके इक़्तिदार के ख़िलाफ़ जो साजिशें हो रही होंगी, जो इसके बदख्वाह होंगे, वो नाकाम होंगे और इस आदमी को अल्लाह पाक के फजल से कामयाबियाँ नसीब होंगी। इसी तरह अगर कोई शख्स कहता है कि मुझे पता नहीं चलता, लोग मेरे साथ फ्रॉड करते हैं, झूठ और सच का मुझे फ़र्क पता नहीं चलता,
فہم و فراست میرے اندر نہیں ہے تو وہ شخص اس کے لیے 5 مرتبہ اول و آخر درود ابراہیمی کے ساتھ 68 مرتبہ اس اسم پاک کو روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لے تو اللہ پاک اس کو فہم و فراست عطا کر دیں گے۔ اس کے بعد اگر کوئی جج ہے یا کسی آدمی کو اگر حاکم بنا دیا جاتا ہے، کوئی فیصلہ اس سے سونپ دیا جاتا ہے، اب اسے فیصلہ کرنے میں بہت مشکل پیش آ رہی ہے۔ بعض اوقات ججز حضرات کے پاس بہت مشکل کیسز آ جاتے ہیں، بڑی مشکل پیش آ جاتی ہے، سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، تو ان کے لیے خاص طور پر یہ وظیفہ ہے کہ بعد نماز عشاء 11 مرتبہ اول و آخر درود ابراہیمی پڑھ کے 1000 مرتبہ اس اسم مبارک کا ذکر کر لیں تو اللہ پاک کے فضل و کرم سے مشکل فیصلہ ان کے لیے بہت آسان ہو جائے گا، اور یہ چھوٹی سطح سے لے کر بڑی سطح تک کے تمام ججز کے لیے بہت مفید ہے۔ اللہ پاک کی ہمیشہ مدد ہی مانگنی چاہیے، کیونکہ اگر کوئی غلط فیصلہ یا بدنیتی پر فیصلہ ہو گیا تو پھر قیامت میں بڑا پچھتانا پڑے گا، اور صرف قیامت میں ہی نہیں، اس دنیا میں بھی جن ججز نے غلط فیصلے کیے ہوتے ہیں، رشوت لے کر یا سفارش کی بنیاد پر غلط فیصلے کیے ہوتے ہیں، تو اس دنیا میں بھی ذلت ان کا مقدر ہوتی ہے، اور آخرت میں تو بہت ہی سخت سزا کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جو انصاف کی کرسی پر بیٹھ کر رشوتیں لے کر فیصلے کرتے ہیں تو خدا ان کو غارت کر دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی شخص ہے اور اصرار جاننا چاہتا ہے کہ مجھے خاص روحانی چیزیں اور انوار حاصل ہونا شروع ہو جائیں، تو اس کے لیے آدھی رات تہجد کے بعد 700 مرتبہ اس اسم پاک کو پڑھے اول و آخر درود پاک کے ساتھ، تو کشف کی کیفیت اس پر اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے کھول دیں گے، اور اس کو چیزوں کا پہلے ہی سے اندازہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ اب ڈاکٹرز اور وکلا کے لیے بڑا زبردست وظیفہ ہے، وہ جب بھی اپنے دفتر میں بیٹھیں تو 68 مرتبہ اس اسم مبارک کو 7 مرتبہ اول و آخر درود پاک کے ساتھ پڑھ کر بیٹھیں۔ ڈاکٹر جب اپنے کلینک پر بیٹھے گا تو اس کے ہاتھ میں شفا آ جائے گی، اور وکیل جو ہوگا تو اللہ پاک اس کو کامیابی دے گا۔ لیکن کبھی ناحق ناجائز نہ کرے، یہ نہ کرے کسی ظالم کے حق میں وکالت کرے، بلکہ غریبوں کو حق دلانے کے لیے، مظلوموں کو حق دلانے کے لیے یہ وظیفہ کرے، تو انشاءاللہ جہاں جائے گا کامیابیاں اس کے قدم چومیں گی، لوگ اس کی عزت اور تکریم بھی بے انتہا کریں گے۔ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جیسے حدیث قدسی ہے کہ اللہ پاک فرماتا ہے میں مومن کے گمان کے مطابق کرتا ہوں، تو بس یقین جو ہے یہ بنیادی شرط ہے۔ یقین محکم جو ہے اس کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا، اور جب کسی کو یقین ہو تو پھر وہ مالک حقیقی ہے، ایسا سخی ہے جو کسی کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا، جس کا خزانہ اتنا وسیع ہے کہ جس میں کبھی کسی کمی کا کوئی تصور ہو ہی نہیں سکتا۔ اس کے لیے نیک نیتی کے ساتھ کوشش کریں، باوضو زیادہ سے زیادہ رہیں، نمازوں کی پابندی کریں، رات کا اٹھنا بڑا زبردست ہے۔ میں یہاں گزارش کروں گی کہ رات کے پچھلے پہر اٹھ کر فجر سے پہلے تہجد کے وقت 2 نفل چاہے ادا کر لیا کریں۔ عطار ہو، رومی ہو، رازی ہو، غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحرگاہی۔ اللہ پاک میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ کریم ہمیں حضور سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لامحدود محبت اور غیر مشروط فرما برداری عطا فرمائے، چونکہ یہ جوہر ایمان ہے، یہ ہوگا تو سب کچھ ہوگا۔ اللہ پاک ہمارا خاتمہ بالایمان کرے۔ مجھے یقین ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی اور ہمارا آج کا وظیفہ آپ کے لیے پرفارم کرے گا۔ اپنے مقاصد کو ہمیشہ جائز رکھیں تاکہ جلد سے جلد آپ کو مطلوبہ نتائج حاصل ہو سکیں۔ اب مجھے دیجیے اجازت، بہت جلد نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔